बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुर्तदीन की औरतें भी लड़ाइयों में शामिल थीं और बाद मुर्तद कबीलों की क़यादत भी औरतों के ही पास थी। यहाँ जिक्र बनु फराजा का हो रहा है, इसलिए हम उस कबीले तक महदूद रहेंगे। इस कबीले के एक सरदार तुलैहा ने नबूवत का दावा किया था। वो पेश गोइयाँ किया करता था। मुसलमानों का लश्कर आया तो लोगों ने उससे पूछा कि अब क्या होगा। उसने कहा वही नाज़िल होने वाली है। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उन कबीलों के लश्कर पर ताबड़तोड़ हमले किए, बड़े ही खून रेज मार के लड़े गए। मुर्तदीन के कदम उखड़ गए, उनका जानी नुकसान इतना ज्यादा हुआ कि वो बौखला गए। लोग खौफजदगी के आलम में तुलैहा के पास जाकर पूछते थे कि वही कब नाज़िल होगी और खुदा की मदद कब आएगी। उस वक़्त तुलैहा अपने खैमे में दुबका हुआ बैठा था। उस वक़्त इतना ज्यादा कुश्त खून हो चुका था कि तुलैहा को नबी मानने वालों की आंखें खुल चुकी थी और उसके अपने लोगों की आवाज़ें उठने लगी थीं। तुलैहा कज़्ज़ाब है, लोगों मत जाने गंवाओ इस झूठे आदमी पर, भागो अपनी जाने बचाओ, हम धोखे में मारे जा रहे हैं। बनु फराजा के जो आदमी बच गए थे वो भाग उठे। नासरा बिनते जब्बार लड़ाई के मैदान में अपने खामद और अपने दोनों बेटों को पुकारती और पागलों की तरह दौड़ती फिर रही थी। उसे अपने खामद की लाश नजर आ गई जो खून में नहाई हुई थी। वो खामद की लाश के करीब बैठकर सीना कुबी करने लगी। तू हक पर अपनी जान दे देता तो मैं आज अपना सर ना पीट रही होती, नासरा कह रही थी। तू एक झूठे आदमी के फ्रेब में आकर अपनी जान और मेरा सुहाग गंवा बैठा। अपने दोनों बेटों को भी तू अपने साथ लिए जा रहा है। मैं रोने और चिल्लाने के लिए अकेली रह गई हूँ। उसने अपने बेटों को ना ढूंढा। अपने खामद की लाश और दूर दूर तक बिखरी हुई लाशें देखकर उसे यकीन हो गया कि उसके बेटे भी मारे गए हैं। वो कुछ देर अपने खामद की लाश पर रोती, बैन करती और सीना कुबी करती रही। वो अचानक चुप हो गई और हला में घूरने लगी। उसके दांत पिस रहे थे। वह उठ खड़ी हुई और तुलैहा के खैमे की तरफ दौड़ पड़ी। तुलैहा कज़्ज़ाब है, वह चिल्लाती जा रही थी। तुलैहा नबी नहीं है, कहाँ है झूठा नबी? मैं उसका मुंह नोच लूंगी, उसकी खाल उधेड़ दूंगी, अपने दो जवान बेटों और उनके बाप के खून का इंतकाम लूंगी। तुलैहा अपने खैमे में था। उसकी बीवी नवार उसके साथ थी। खैमे के बाहर एक घोड़ा और एक ऊंट बंधा हुआ था। दोनों सवारी के लिए तैयार खड़े थे। खैमे के इर्द गिर्द वो आदमी जमा होकर शोरगुल बपा कर रहे थे जो मुसलमानों के हाथों कटने से बच गए थे। तुलैहा बाहर आओ, सच्चे हो तो मोजज़ा दिखाओ, हमें बताओ हम क्या करें। सच्चे नबी हो तो डरते क्यों हो? बाहर आओ। ये लोगों की पुकार थी। उनकी आवाज़ें आपस में गुडमुड हो रही थी और शोर बढ़ता जा रहा था। तुलैहा अपनी बीवी के साथ बाहर निकला। उसने ऊंट को बिठाया और उस पर अपनी बीवी को सवार करा के ऊंट को उठा दिया। फिर घोड़े पर सवार हुआ। तुम पूछते हो अब क्या करें? तुलैहा ने लोगों से मुखातिब होकर कहा, मैं बताता हूँ। जिनके पास घोड़े और ऊंट हैं वो मेरी तरह उन पर खुद भी सवार हों और अपने बीवी बच्चों को भी सवार कराएं और भाग जाएं। ठहर जा झूठे नबी, ये नासरा की आवाज़ थी। वह दौड़ी आ रही थी। मैं तेरा गला घोंट दूंगी। तुलैहा ने घोड़े को एड़ लगा दी और उसकी बीवी ने ऊंट दौड़ा दिया। घोड़ा और ऊंट लोगों के हजूम को चीरते निकल गए और कुछ दूर जाकर नजरों से ओझल हो गए। उस दिन के बाद तुलैहा किसी को नजर ना आया। यह उन दिनों का वाक़या है जब अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा थे। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कई और कबीलों को जो कबूल इस्लाम के बाद मुर्तद हो गए थे तहो तेग किया और उन्हें ज़हन नशीन कराया कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत और रिसालत ख़त्म हो गई है और अब जो कोई नबूवत का दावा करेगा वह झूठा और फरेबकार होगा और तुमने नबूवत का दावा करने वालों को देख लिया है। खालिद बिन वलीद हर मुर्ताद कबीले तक ये पैगाम पहुंचाते थे। कहाँ है वो? मोहम्मद अल्लाह के नबी थे। कौन से मैदान में आपको शिकस्त हुई थी? आपके गिनती के चंद सौ पैरकारों ने हजारों नफरी के लश्करों को मैदान से भगाया है। अब हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे साथ नहीं, लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह मुकद्दस हमारे साथ होती है और हम हर मैदान मार लेते हैं। इसका असर यह हुआ कि मुर्तदीन अल सिरे नो हल्का बगोशे इस्लाम होने लगे। खालिद बिन वलीद ने तुलैहा की नबूवत को मलिया मेट कर दिया और बनु फराजा को जो एक ताकतवर कबीला था कमजोर कर दिया। तो यह उम्मीद पैदा हो गई कि इर्तदाद का फितना चंद दिनों में कुचला जाएगा। लेकिन एक औरत जहर से भरी हुई नागन की सूरत में सामने आ गई। उसका नाम उम्मे जिमल सलमा बिनते मालिक था और सलमा कहलाती थी। कुछ अर्सा पहले का वाकया है जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा थे। मशहूर सहाबी सालार उसामा के वालिद ज़ैद बिन हारसा बनु फराजा के इलाके में से गुजर रहे थे। तारीख में यह पता नहीं मिलता कि वो उस इलाके में क्यों गए थे। उनके साथ चंद एक आदमी थे।
بنو فرازہ مسلمانوں کا دشمن قبیلہ تھا۔ اس کے سردار تو مسلمانوں کے دشمن تھے ہی، لیکن سرداروں کے خاندان کی ایک عورت ام کرفہ فاطمہ بنت بدر کے دل میں مسلمانوں کے خلاف نہ جانے کیوں اتنا زہر بھرا ہوا تھا کہ وہ دوسرے قبیلوں میں بھی مسلمانوں کے خلاف زہر پھیلاتی رہتی تھی۔ وہ خوبصورت عورت تھی اور چال باز بھی۔ اس کی زبان میں ایسا جادو تھا جو اس کی زبان سے نکلے ہوئے ہر لفظ کو اس کے بدترین دشمن کے دل میں بھی اتار دیا کرتا تھا۔ اس عورت کو کسی نے بتایا کہ کچھ مسلمان وادی القرا میں جا رہے ہیں۔ فاطمہ بنت بدر قبیلے میں بگولے کی طرح گھوم گئی۔ بنو فرازہ کے بہت سے آدمی مسلح ہو کر وادی القرا میں جا پہنچے اور زید اور ان کے ساتھیوں کو للکارا۔ ان مسلمانوں نے مقابلہ تو بے جگری سے کیا، مگر مد مقابل آدمی زیادہ تھے۔ تمام مسلمان شہید ہو گئے۔ بنو فرازہ کے آدمی ان سب مقتولین کی جامع تلاشی کے بعد سارا مال غنیمت لے گئے۔ ان کے جانے کے بعد لاشوں میں سے ایک لاش نے حرکت کی۔ وہ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ انہوں نے دم سادھ لیا تھا۔ وہ شدید زخمی تھے، زخم گہرے تھے۔ قاتلان انہیں مردہ سمجھ رہے تھے۔ زید اٹھے اور جس طرح وہ زخموں سے چور جسم کو گھسیٹتے ہوئے مدینہ پہنچے، وہ قوت ارادی کی ایک حیران کن مثال ہے۔ مدینہ پہنچ کر زید نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ بنو فرازہ کے آدمیوں نے ان کے تمام ساتھیوں کو قتل کر دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت جوابی کارروائی کرنے کی بجائے فرمایا کہ زید کے زخم ٹھیک ہو جائیں گے تو یہ خود انتقامی کارروائی کریں گے۔ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زخم جلدی ٹھیک ہو گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مجاہدین کا ایک لشکر دے کر انتقامی کارروائی کے لیے بھیجا۔ زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنو فرازہ پر شدید حملہ کیا۔ اس قبیلے نے زید بن حارثہ کے ساتھیوں کو بے گناہ قتل کیا تھا، اس لیے زید کے قہر و غضب کا یہ عالم تھا جیسے وہ آسمانی بجلی بن کر بنو فرازہ پر گرے ہوں۔ بنو فرازہ نے جم کر مقابلہ کیا، لیکن انتقام کی آگ میں بھڑکتے ہوئے مجاہدین نے ان کے قدم جمنے نہ دیے۔ اس قبیلے کے بے شمار آدمی مارے گئے، اور جو بچ گئے اور بھاگ نہ سکے انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ ان قیدیوں میں یہ عورت بھی تھی جس کا نام ام کرفہ فاطمہ بنت بدر تھا۔ اس کے ساتھ اس کی کمسن بیٹی سلمہ بھی تھی۔ بنو فرازہ کے جنگی قیدیوں نے بتایا کہ زید کے ساتھیوں کو فاطمہ بنت بدر نے قتل کروایا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی بتایا گیا کہ یہ عورت سراپا شیطان اور بڑا ہی حسین اور چلتا پھرتا فتنہ ہے۔ اس کے متعلق یہ بھی بتایا گیا کہ مسلمانوں کے خلاف اس کے دل میں اتنی زیادہ نفرت ہے کہ یہ کہا کرتی ہے کہ میں صرف اس مسلمان کو پسند کرتی ہوں جو مرا ہوا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کے متعلق اس کے اپنے قبیلے کے لوگوں سے یہی ساری باتیں سنی، اور یہ دیکھ کر کہ یہ عورت کتنی زیادہ لوگوں کی موت کا باعث بنی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سزائے موت کا حکم دے دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل فوراً ہوئی اور اس عورت کو ہلاک کر دیا گیا۔ فاطمہ بنت بدر تو دنیا سے اٹھ گئی، پیچھے اس کی کم سن بیٹی سلمہ رہ گئی جو شکل صورت سے بھولی بھالی اور معصوم لگتی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دیکھا تو اس پر رحم آیا کہ یہ لڑکی اپنی ماں کے گناہوں کی سزا بھگت رہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے حوالے کر دیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ نے اس کی معصومیت کو دیکھتے ہوئے اسے ماں جیسے پیار سے گھر میں رکھا، مگر یہ لڑکی ذرا سی دیر کے لیے بھی خوش نہیں رہتی تھی۔ اس کے چہرے پر ہر وقت افسردگی طاری رہتی۔ وہ کسی کام میں اور کسی بات میں دلچسپی نہیں لیتی تھی۔ تھوڑے ہی عرصے بعد ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اسے آزاد کر دیا اور اسے اس کے قبیلے میں بھیج دیا۔ سلمہ جوانی کی عمر میں داخل ہو چکی تھی۔ وہ قبیلے کے کسی معمولی گھر کی لڑکی نہیں تھی، وہ قبیلے کے سب سے اونچے اور سردار خاندان کی بیٹی تھی۔ وہ جب اپنے قبیلے میں واپس آئی تو قبیلے کا بچہ بچہ اس کے استقبال کے لیے نکل آیا۔ اتنی خوبصورت اور جوان لڑکی کو مسلمانوں نے آزاد کیوں کر دیا ہے؟ استقبال کرنے والوں میں سے کسی نے کہا، یہ مسلمانوں کی چال معلوم ہوتی ہے۔ ایک اور آواز اٹھی، اس لڑکی پر اعتبار نہ کرنا، اس کی ماں کہاں ہے؟ سلمہ کے پہنچتے پہنچتے قبیلے میں یہ افواہ پھیل گئی کہ فاطمہ مسلمانوں کے پاس اپنی مرضی سے رہ گئی ہے اور اس نے اپنی بیٹی سلمہ کو کوئی الٹا سیدھا سبق دے کر یہاں بھیج دیا ہے۔ سب لوگ سلمہ کی واپسی کو مسلمانوں کا دھوکہ سمجھ رہے تھے۔ سلمہ کا استقبال کر کے جب اسے گھر لے جانے لگے تو وہ رک گئی۔ میں ابھی اپنے گھر میں قدم نہیں رکھوں گی، سلمہ نے اپنے عزیزوں سے کہا۔ میں پہلے بنو فرازہ کی غیرت کو جگانا چاہتی ہوں۔ وہ دوڑ کر ایک اونچی جگہ کھڑی ہو گئی اور ہاتھوں کے اشاروں سے سب کو اپنے قریب بلایا۔ مرد تو پہلے ہی باہر نکل آئے تھے، گھروں سے عورتیں بھی باہر نکل آئیں۔ ایک ہجوم تھا
जो उसके इर्द गिर्द इकट्ठा हो गया था। ए बनु फराजा, सलमा ने चिल्ला चिल्ला कर कहा, क्या तुम्हारी गैरत मर गई है? जवाब दो, खामोश क्यों खड़े हो? जवाब दो। हजूम में से बेशुमार आवाजें उठी, हम जिंदा हैं और हमारी गैरत भी जिंदा है। तू सिर्फ अपने बाप की नहीं, पूरे कबीले की बेटी है। एक आदमी ने बड़ी ही बुलंद आवाज में कहा, सच बता, क्या मुसलमानों ने तुम्हें लोंडी बनाकर रखा था? और यह भी बता, तेरी माँ कहाँ है? मुझे मुसलमानों ने लोंडी बनाकर नहीं रखा था, सलमा ने बुलंद आवाज से जवाब दिया। उन्होंने तो मुझे बेटी बनाकर रखा था, लेकिन उन्होंने मेरी माँ को कत्ल कर दिया है। कत्ल कर दिया है? फातिमा बिनते बदर कत्ल हो गई है? वो तो बनु फराजा की रूह थी। और ऐसी बहुत सी आवाजें थी जो उठती चली गईं और बुलंद होते होते एक हंगामे की सूरत इख्तियार कर गईं। सलमा कबीले में जो आग भड़काना चाहती थी वो भड़क उठी। वो कुछ देर खामोश रही। जब लोगों का हड़बोंग जरा कम हुआ तो वो बोली, क्या मेरी माँ ने तुम्हें बताया नहीं था कि मुसलमान काबिल नफरत लोग हैं? सलमा ने बड़ी ही बुलंद आवाज से कहा। उन्होंने अपने चंद एक मकतूलीन का इंतकाम लेने के लिए अपने पूरे लश्कर से हम पर चढ़ाई की थी। हमारे कितने ही आदमी मारे गए, हमें लूटा गया और तुम्हारी औरतों को वो लोंडियां बनाकर अपने साथ ले गए। और फिर याद करो उम्मे करफा फातिमा बिनते बदर को, जो सिर्फ मेरी माँ नहीं थी, वो तुम सब की माँ थी। वो गैरत वाली थी। उसने सिर्फ बनु फराजा की गैरत पर नहीं, बल्कि इर्द गिर्द के तमाम कबीलों की गैरत पर जान दे दी है। सीधी बात कर उम्मे जमल सलमा, एक आवाज उठी, तू चाहती क्या है? मदीना पर हमला। सलमा ने दोनों बाजू जज्बे के जोश से ऊपर उठाकर कहा, मैं मदीना पर हमला करके मुसलमानों के शहर की ईंट से ईंट बजा देना चाहती हूँ। अगर तुम में गैरत है तो इस शहर को बुनियादों से उखाड़ दो, उसका नामो निशान मिटा दो। सलमा ने लोगों को ऐसा भड़काया कि उन्होंने वही खड़े खड़े हलफ उठाने शुरू कर दिए कि वो सलमा को अपना कायद तस्लीम करते हैं और एक लश्कर की सूरत में उसका साथ देंगे। बनु फराजा ने लश्कर तो तैयार कर लिया, लेकिन मदीना पर हमला कोई मामूली बात नहीं थी। उस वक़्त तक मुसलमान एक ऐसी जंगी ताकत बन चुके थे जिसे ललकारने के लिए उनसे ज्यादा जंगी ताकत की जरूरत थी। सलमा ने खुद भी उस्तादों से जंगी तरबियत और दस्त बदस्त लड़ाई के तौर तरीके सीख लिए। इतने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिहलत फरमा गए और उसके फौरन बाद उन्हीं इलाकों में इर्तदाद का फितना उठा और जंगें शुरू हो गई। तुलैहा ने नबूवत का दावा किया और खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसे बहुत बुरी शिकस्त दी। बनु फराजा के लोग मारे गए और जो बच गए वो इधर उधर के इलाकों में भाग गए। उनके कुछ इत्तेहादी कबीले भी थे जिनमें गुतफान, तय, बनु सलीम और बनु हवाजन खास तौर पर काबिल जिक्र हैं। ये सब खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु से शिकस्त खाकर भाग तो गए, लेकिन उन्होंने शिकस्त तस्लीम नहीं की और उनके सरदार सलमा के यहाँ जा पहुंचे और उसे कहा कि वह उसके लश्कर में अपने कबीलों को शामिल करेंगे। सलमा यही चाहती थी। उसके पास अपना लश्कर तैयार था। उन कबीलों के आदमियों को साथ मिलाया तो उसका लश्कर इतना बड़ा हो गया कि सलमा मुसलमानों के मुकाबले में आ सकती थी। एक रोज सलमा उस लश्कर को लेकर बज़ाहा की तरफ कूच कर गई। उस वक़्त खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु तुलैहा को शिकस्त देकर बज़ाहा में थे। खालिद बिन वलीद ने हर तरफ अपने जासूस भेज रखे थे। उन्हें कबल अज वक़्त इत्तला मिल गई कि एक लश्कर बड़ा आ रहा है। खालिद बिन वलीद ने लश्कर के पहुंचने का इंतजार ना किया, अपने लश्कर को तैयार करके उस समत को चल पड़े जिधर से सलमा का लश्कर आ रहा था। खालिद बिन वलीद के साथ नफरी कम थी। इस कमी को वो अपनी जंगी फरासत से पूरा किया करते थे। इस मौका पर उन्होंने ये सोचा कि बनु फराजा का लश्कर सफर का थका हुआ होगा, उसे आराम करने और आराम के बाद जंग की तरतीब में आने की मोहलत ना दी जाए। सलमा की माँ फातिमा जंग में एक सजे सजाए ऊंट पर सवार लश्कर के आगे आगे चला करती थी। वो अपने आप को अपने और दूसरे कबीलों की गैरत की अलामत समझा करती थी और उसने सबके जहनों में यही डाल रखा था कि वह उनकी गैरत की निशानी है। उसकी बेटी सलमा भी जब खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मुकाबले में जा रही थी तो वह एक बड़े ही तंदुरुस्त, मोटे ताजे और कवि हैकल ऊंट पर सवार थी। यह ऊंट मैदान जंग का तरबियत याफ्ता था। उस एक ऊंट के गिर्द 100 शुतर सवारों का घेरा था। तमाम ऊंट गैर मामूली तौर पर तंदुरुस्त, तवाना और बदमस्त थे। एक मुअर्रख ने यह भी लिखा है कि उन 100 ऊंटों को शराब पिलाई गई थी। उनके सवार लंबी बर्छियों और तलवारों से मुसल्ला थे और वो सब जोशो खरोश से नारे लगा रहे थे। खालिद बिन वलीद का लश्कर आम चाल से बढ़ा जा रहा था। आहर सलमा का लश्कर नजर आया
خالد بن ولید نے ایک لمحہ بھی ضائع نہ کیا اور حملے کا حکم دے دیا۔ مجبوری یہ تھی کہ مسلمانوں کی نفری دشمن کے مقابلے میں بہت ہی تھوڑی تھی۔ سلمہ کے لشکر کی تعداد بھی زیادہ تھی اور اس لشکر نے بلند بانگ نعرے لگا لگا کر ایسا تاثر پیدا کر دیا جیسے وہ لوگ مسلمانوں کے جسموں کے پرخچے اڑا دیں گے۔ سلمہ کی یہ حالت تھی کہ وہ اپنے اونٹ کے کجاوے پر کھڑی ہو کر بڑی بلند آواز سے اپنے لشکر کے جوش و خروش میں اضافہ کر رہی تھی۔ دونوں لشکروں میں آمنے سامنے کی ٹکر ہوئی۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگی چالیں سوچ رہے تھے۔ انہوں نے اپنے طریقہ جنگ کے تحت اپنے لشکر کے دو حصے پہلووں یا عقب سے حملہ کرنے کے لیے محفوظ رکھے ہوئے تھے۔ سلمہ کا لشکر سفر کی تھکان کے باوجود خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے اچھی خاصی مصیبت بن گیا، یہاں تک کہ خالد بن ولید کو اپنے محفوظہ کا ایک اور حصہ اس مارکے میں جھونکنا پڑا، پھر بھی میدان دشمن کے ہاتھ میں ہی معلوم ہوتا تھا۔ اس عورت کا حصار توڑ دو، خالد بن ولید نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی چند ایک منتخب جانبازو کو پکارنا شروع کر دیا۔ اگر تم اس عورت کو اونٹ کی پیٹھ سے گرا دو تو اس کے لشکر کا جذبہ ریت میں مل جائے گا۔ جانبازو نے سلمہ کے گرد شتر سواروں کا حصار توڑنا شروع کر دیا، لیکن ہر شتر سوار جان پر کھیل جانے کے لیے تیار تھا۔ جانبازو نے پیچھے ہٹ ہٹ کر سلمہ کے حصار پر تابڑ توڑ حملے کیے، لیکن شتر سواروں کے لمبے نیزے مسلمان گھوڑ سواروں کو قریب نہیں آنے دیتے تھے۔ جانبازو نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نئی ہدایات پر عمل کرتے ہوئے یہ طریقہ اختیار کیا کہ 5-5 6 جانبازو نے ایک شتر سوار پر اس طرح حملے شروع کر دیے کہ ایک ایک سوار کو حصار سے الگ کر لیا۔ اس طرح حصار ٹوٹ گیا، بیشتر سوار مارے گئے، لیکن جانبازو کو جانوں اور خون کی خاصی زیادہ قربانی دینی پڑی۔ 3-4 جانباز سلمہ کے اونٹ تک پہنچ گئے۔ انہوں نے کجاوے کی رسیاں کاٹ دی، کچاوا اونٹ کے پیٹ سے لڑک کر نیچے آ پڑا، سلمہ ریت پر گری اور اٹھی۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریب ہی اپنے گھوڑے پر سوار موجود تھے۔ جانبازو نے سلمہ کو پکڑ لیا اور گھسیٹتے ہوئے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک لائے۔ جانبازو کو خیال ہوگا کہ خالد بن ولید اتنی نوجوان اور خوبصورت اور سرداروں کے خاندان کی جنگجو لڑکی کو زندہ اپنے ساتھ لونڈی یا بیوی کی حیثیت سے رکھنا چاہیں گے۔ سلمہ اور خالد بن ولید کی نظریں آپس میں ٹکرائیں۔ خالد بن ولید نے دائیں ہاتھ سے ہلکا سا اشارہ کیا۔ جانباز اس اشارے کو بڑی اچھی طرح سمجھتے تھے۔ سلمہ کے پیچھے کھڑے ایک قوی ہیکل جانباز نے تلوار کے ایک ہی وار سے سلمہ کا سر اس کے جسم سے الگ کر دیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم سے ایک جانباز نے سلمہ کا سر اپنی برچھی کی انی میں اڑسا، گھوڑے پر سوار ہوا، برچھی بلند کی اور گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔ سلمہ کا لشکر جوش و خروش سے لڑ رہا تھا اور مسلمان بھی بے جگری سے مقابلہ کر رہے تھے۔ یہ جانباز گھوڑ سوار اس مارکے کے ارد گرد گھوڑا دوڑاتا اور اعلان کرتا پھر رہا تھا، بنو فرازہ کے لوگوں، یہ دیکھو اپنی سلمہ بنت مالک کو۔ بنو فرازہ اور دیگر قبیلے کے لوگوں نے جب سلمہ کا سر دیکھا تو ان کا جوش و خروش ٹھنڈا پڑ گیا اور ان میں بھگدڑ مچ گئی۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ اپنی لاشوں اور زخمیوں کو چھوڑ کر بھاگ گئے۔